कि निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास ट्रैफिक में रवानी में हायल रुकावटें दूर करने के लिए तजावीज़ का जायज़ा लिया गया। लाहौर की 32 बड़ी सड़कों पर आर्जी तजावुज़ात मुस्तकिल तौर पर दूर करने का फैसला। वन वे की खिलाफ वर्जी के सदेबाब के लिए यू टर्न पर टायर किलर्स लगाए जाएंगे। तरक्याती मनसूबों की वजह से ट्रैफिक को मजीद बेहतर मुतबादिल रास्तों पर रवानी से चलाने की हिदायत भी की गई हैं। मजीद तफसीलात जान लेते हैं लियाकत अली से। जी लियाकत, बताइएगा। तो खबर दें आपको, निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ। इस इजलास में ट्रैफिक की रवानी में हायल रुकावटें दूर करने के लिए तजावीज़ का जायज़ा लिया गया। लाहौर की 32 बड़ी सड़कों पर आर्जी तजावुज़ात मुस्तकिल तौर पर दूर करने का फैसला किया गया। वन वे की खिलाफ वर्जी के सदेबाब के लिए यू टर्न पर टायर किलर्स लगाए जाएंगे। इसी पर हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ लियाकत अली ने। मज़ीद तफसीलात उनसे जानेंगे। जी लियाकत, अपडेट कीजिए इजलास के हवाले से। लियाकत से राबता बहाल करने की कोशिश करेंगे तो आपको अपडेट कर रहे हैं। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत इजलास मुनक्किद हुआ। ट्रैफिक की रवानी में हायल रुकावटें दूर करने के लिए तजावीज़ का जायज़ा लिया गया। इस हवाले से लाहौर की 32 बड़ी सड़कों पर आर्जी तजावुज़ात को मुस्तकिल तौर पर दूर करने का फैसला किया गया। वन वे की खिलाफ वर्जी के सदेबाब के लिए यू टर्न पर टायर किलर्स लगाए जाएंगे। तरक्याती मनसूबों की वजह से ट्रैफिक को बेहतर मुतबादिल रास्तों पर रवानी से चलाने की हिदायत भी की गई हैं। तो निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत ये इजलास मुनक्किद हुआ। वन वे की खिलाफ वर्जी के सदेबाब के लिए यू टर्न पर टायर किलर्स लगाए जाएंगे। ट्रैफिक की रवानी में हायल रुकावटें दूर करने के लिए तमाम तर तजावीज़ का जायज़ा लिया जाएगा। इसी पर हमें ज्वाइन किया है नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ लियाकत अली ने। मज़ीद तफसीलात उनसे जानेंगे। जी लियाकत, अहवाल बताइए इजलास का। जी बिल्कुल, इस इजलास में लाहौर की ट्रैफिक को रवा रखने के लिए हाई रुकावटें दूर करने का जायजा लिया गया और वन वे की खिलाफवर्जी के सदेबाब के लिए यू टर्न पर टायर किलर लगाए जाएंगे और लाहौर की 32 सड़कों पर आर्जी तजावुज़ात जो है उनको मुस्तकिल तौर पर दूर करने का भी फैसला किया गया है। मोहसिन नकवी का कहना था कि ट्रैफिक की राह पे हायल तजावुज़ात और खत्म की जाए। पुलिस, ट्रैफिक पुलिस और MCL के मुश्तरका स्क्वाड जो है 32 मुकामात पर तैनात होंगे और तरक्याती मनसूबों की वजह से जो ट्रैफिक है उसको मुतबादल रास्तों पर जो है वो रवा रखा जाएगा। तो इस हवाले से खोकर टच भुट्टी मुल्तान रोड पर अवान टाउन और मुल्तान चुंगी रीडिजाइन होंगे, जबकि जिना अस्पताल से टीम ब्लॉक का अंडर पास की तजदीद का भी जायजा लिया गया है। 135 मुकामात पर रोड इंजीनियर के इशू हल करने पर इत्तफाक किया गया और सड़कों का पैच वर्क करने के लिए भी फौरी इकदाम की हिदायत की गई है। जी, फौरी इकदाम की हिदायत कर दी गई है। लियाकत अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया। निगरान वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशियात मुर्तज़ा सोलंकी गुलबर्ग में मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। आइए बराह रास्त लिए चलते हैं। कर रहे हैं और जो थर्मल बिजली है वो ज़्यादातर जो दरामद शुदा जो ईंधन है वो तेल है या कोयला हो उससे इस्तेमाल करते हैं। आपका जो पानी के ज़रिए जो बिजली पैदा करते हैं हाइडल, वो बड़ी मुश्किल से 1/4 है और जो मुतबादिल है वो तो और भी बहुत कम है। पिछली हुकूमत ने यह फ़ैसला किया था कि हम कोई 10,000 मेगावाट शमसी तवानाई जो है वो पैदा करेंगे। उस हवाले से कोशिश तो हो रही है। पाकिस्तान का जो पोटेंशियल है वो बहुत ज़्यादा है। पाकिस्तान इस हवाले से खुशकिस्मत है कि तकरीबन पूरा साल सूरज की रोशनी पूरे मुल्क पर छाई हुई होती है, जिसका हमें फ़ायदा उठाना चाहिए। और अगर आप कुछ मखसूस इलाके देखें जिसमें सिंध और बलूचिस्तान के साहिली इलाके भी हैं, जुनूबी सिंध के इलाके हैं और भी मुल्क के कुछ हिस्से हैं जहाँ पर पन बिजली जिसको कहते हैं या विंड पावर जो है उसके भी बहुत ज़राए हैं। तो कोशिश यही होनी चाहिए कि हम मुतबादिल ज़राए पे जाएं, क्योंकि जो थर्मल बिजली है एक तो महंगी है और उसके जो गर्दिशी कर्ज़े के जो मामलात हैं वो भी आपके इल्म में हैं, और जब अनअफोर्डेबल बिजली होगी तो फिर उसका जो असर होता है। और साथ ही क्योंकि हम दुनिया जो है वो एक इंतहाई क्लाइमेट चेंज के दौर से गुजर रही है, तो
जो थर्मल बिजली आप पैदा करते हैं उसकी कार्बन इमिशंस भी होती है, उसका कार्बन फुटप्रिंट भी होता है। तो मैं समझता हूँ कि इस हवाले से ये जो आज की तकरीब है वो अहम है, और जो मुस्तकबिल की हुकूमतें हैं, इंतखाबात होने के बाद 8 फरवरी जुमेरात के दिन इंशाअल्लाह इंतखाबात होंगे, तो उसके बाद ये अगली जो पार्लिमान है और जो अगली हुकूमतें हैं, ये उनके लिए ज़रूरी है कि वो इस पॉलिसी को जारी रखें और ज़्यादा से ज़्यादा तवज्जो दें जो मुतबादिल ज़राए हैं तवानाई के, ताकि जो हमारे जो इम्पोर्ट बिल जो है, अगर 27 या 30 अरब डॉलर अगर हम सिर्फ दरामद शुदा जो तेल है उस पर ख़र्च करेंगे, तो फिर आपको पता है कि जो मईशत का जो हाल है। तो मैं मुबारकबाद देता हूँ एक बार फिर इस तकरीब को मुनक़िद करने में, और ख़ास तौर पर अवामी जमहूरिया चीन का मैं शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। उन्होंने बहुत मदद की है। यहाँ जो हमारे चीनी भाई और बहनें यहाँ पर मौजूद हैं, और जो चाइनीज़ कंपनीज़ इस हवाले से मदद कर रही हैं, उनका शुक्रिया। चीन इस वक्त मुतबादिल तवानाई के हवाले से दुनिया के लीडिंग ममालिक में शुमार होता है, और जिस तरह से वो हमारे साथ इश्तराक है वो आगे बढ़ेगा, और मुझे यकीन है कि हमारे जो मसाइल हैं मईशत के हैं, तवानाई के हैं, उन पर हम काबू पाएंगे। बहुत शुक्रिया। समझिएगा कि आपने मुख्तलिफ सियासी जमातों से राब्ते भी किए, उनसे मुलाकातें भी की, ताकि निगरान हुकूमत जो है कि गैर जानबदाराना माहौल इंतखाबात के हवाले से दे। लेकिन लगता है कि एक बड़ी जमातें जो है माइनस पीटीआई की अगर बात की जाए तो वो भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात रखती हैं फेयर जो है लेवल प्लेइंग फील्ड के हवाले से, ख़ास करके पीपल्स पार्टी को आपका भी बड़ा प्यार रहा है, वो भी काफ़ी तशवीश में है। मेरा प्यार सबसे है बग़ैर किसी तफरीक के, और जमहूरियत कब्रिस्तान नहीं है कि उसमें खामोशी हो। जमहूरियत अपने जौहर में उसमें आवाज़ें आती हैं, शोर होता है, मकालमा होता है। तो ये शिकायत, तहफ़्फ़ुज़ात, ये जमहूरियत का हिस्सा है, इस पर बिल्कुल परेशान नहीं होना चाहिए। जमहूरियत के अंदर ले दे होती है, लेन देन होती है, तो इस पर बिल्कुल भी परेशान ना हो, और शिकायत करना लोगों का हक़ है, जमातों का भी, अफराद का भी। इस पर बिल्कुल परेशान नहीं होना चाहिए, और इन शिकायत को सामने भी आना चाहिए, चाहे वो मीडिया के ज़रिए हों, चाहे इलेक्शन कमीशन से राब्ते की शक्ल में हो, चाहे अदालतों में हो। ये सारे मामलात जो है वो चलते हैं, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि जो निगरान हुकूमत है वो आइन और कानून के तहत इलेक्शन कमीशन की एआनत करेगी। इलेक्शन कमीशन की जो मौजूदा क़यादत है वो इंतहाई ज़िम्मेदार और काबिल लोगों पर मुश्तमिल। मार्केट में आटे की मनमानी निर्ख पर फरोख्त जारी है। 20 किलो आटे का थैला 3,000 रुपये में बिकने लगा। 10 किलो आटे का थैला 1,500 रुपये में फरोख्त। एक हफ्ते में 20 किलो आटे का थैला 50 रुपये महंगा हो चुका है। हुकूमत ने फ्लोर मिल्स को सरकारी कोटे से गंदम फराहमी की पॉलिसी जारी कर दी है। तफसीलात जानेंगे जाहिद आबिद से। जी जाहिद, आगाह कीजिए। जी बिल्कुल, मार्केट में आटे की कीमत के हवाले से हुकूमत और फ्लोर मिलर्स आमने सामने आते हुए नज़र आ रहे हैं। इस वक्त मार्केट में आटे की कीमत में इंतहाई गैर यकीनी सूरत देखी जा रही है और मनमानी कीमत पर आटा फ़रोख्त किया जा रहा है। 20 किलो आटे का थैला इस वक्त मार्केट में 2850 रुपये से 3,000 रुपये तक फ़रोख्त किया जा रहा है, जबकि 10 किलो आटे का थैला 1400 से 1500 रुपये फ़ी थैला पर फ़रोख्त इसकी जारी है, जबकि खुला आटा 150 रुपये फ़ी किलो बेचा जा रहा है और चक्की का आटा 175 रुपये फ़ी किलो बेचा जा रहा है। मार्केट ज़राए के मुताबिक इस वक्त जो हुकूमत ने नई गंदम की इजराई कीमत का तयन किया है, और इस नई कीमत पर फ्लोर मिलर्स को कल से यानी पीर से गंदम सरकारी कोटे से फराहम करनी शुरू की जाएगी, जिसकी कीमत 47 रुपये फ़ी मन मुकर्रर की गई है। और इसके बाद जो आटा तैयार होगा उसमें 10 किलो आटे का थैला 1399 रुपये और 20 किलो आटे का थैला 2798 रुपये में फ़रोख्त करना फ्लोर मिलर्स के लिए लाजमी होगा। तमाम फ्लोर मिल्स इस पॉलिसी को मुस्तरद कर चुके हैं और आइंदा अपना लाहेअमल बनाने के लिए आइंदा हफ्ते उन्होंने अहम इजलास तलब किया हुआ है, जिसमें नई कीमतों के हवाले से तयन किया जाएगा। लेकिन इस वक्त मार्केट में ये देखा जा रहा है कि चूँकि इस वक्त सरकारी कीमत कोई नहीं है, मार्केट में गैर यकीनी सूरत हाल है, जिसकी वजह से मनमानी कीमत पर आटा फ़रोख्त किया जा रहा है। और इस वक्त आटे का नर्ख 20 किलो का थैला तकरीबन 3,000 रुपये तक जा पहुँचा है। और अगर हुकूमत और फ्लोर मिलर्स के दरमियान मामला तय नहीं पाते
تو یہ صورتحال اسی طرح برقرار رہ سکتی ہے یا آٹے کی قیمت میں مزید اضافے کا خدشہ بھی ظاہر کیا جا رہا ہے؟ جی ٹھیک ہے زاہد، بہت شکریہ آپ کا۔ مہنگائی کا نان سٹاپ سفر جاری ہے، سبز مسالہ جات اور موسمی سبزیاں پہنچ سے دور ہونے لگیں، برائلر گوشت بھی مزید مہنگا ہو گیا، فارمی انڈے قوت خرید سے باہر ہیں، عوام کہتے ہیں کچھ بھی خریدنا ہو تو پہلے جیب دیکھنا پڑتی ہے۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ عوام مہنگائی کی دلدل میں پھنس کر رہ گئی، سبزیاں اور پولٹری مصنوعات کی خریداری جیب پر بدستور بھاری، ٹماٹر 15 روپے مہنگے، سرکاری نرخ 200 روپے فی کلو مقرر، مارکیٹ میں ٹماٹر 280 روپے فی کلو تک مل رہے، درجہ دوم ٹماٹر بھی 240 روپے فی کلو تک جا پہنچے، ایران سے ٹماٹر کی درآمد کم ہونے سے مارکیٹ میں ٹماٹر مہنگا ہو رہا ہے، اوپن مارکیٹ میں پیاز 110 روپے کے بجائے 140 روپے فی کلو ہے، آلو کی سرکاری قیمت 110 روپے فی کلو ہے، مگر مارکیٹ میں آلو 130 سے 140 روپے فی کلو تک ہے، لہسن اور ادرک 600، بند گوبھی 100، پھول گوبھی 50 روپے فی کلو ہے، پالک اور ساگ 50 سے 60 روپے فی کلو دستیاب، مٹر 200 اور بھنڈی 80 روپے فی کلو بیچی جا رہی ہے۔ عوام کہتے ہیں اب ذائقے کی بجائے جیب دیکھ کر سبزی خریدنے کا فیصلہ ہوتا ہے۔ مہنگائی پہ کنٹرول کچھ بھی نہیں ہو رہا، کوئی عمل درآمد کچھ بھی نہیں ہو رہا، لوگ بھوکے مر رہے ہیں، ماڑا بندہ ٹماٹر لے نہیں سکتا، آلو نہیں لے سکتا، 150 روپے کلو آلو ہو گئے ہیں، ٹھیک ہے، 150 روپے کلو، 200 روپے کلو تک ٹماٹر چلا گیا صحیح۔ ہر چیز 100-200 روپے کلو ہے، 200 روپے کلو سے کم کوئی بھی پروڈکٹ نہیں ہے، کیا کرے گا غریب آدمی؟ یہ دیکھ لیں، یہ تھوڑا سا سامان ہے اور ابھی 1000 روپے لگ گیا ہوا، ابھی اور سامان لینا ہے۔ برائلر گوشت 2 روپے مہنگا ہونے کے بعد 477 روپے فی کلو ہو گیا، سرکاری ریٹ لسٹ میں فارمی انڈے 329 روپے فی درجن ہے۔ لوگ آج فیصلہ کر رہے ہیں پی ٹی آئی میں رہنا ہے یا نہیں، ہمیں عثمان بزدار کا نام تک نہیں معلوم تھا۔ استحکام پاکستان پارٹی لاہور ڈویژن کے صدر مراد راز کی میڈیا سے گفتگو، بولے چیئرمین پی ٹی آئی سے ایک کے بعد ایک فیصلہ غلط ہوتا جا رہا تھا، ایک نااہل شخص کو وزیر اعلیٰ لگایا، آج حالات آپ کے سامنے ہیں۔ جو فیصلے ہم سب نے دیکھے، ہم سب ان فیصلوں میں سے گزرے، اس کی وجہ سے آج آپ دیکھ رہے ہیں کہ لوگ فیصلہ کرتے جا رہے ہیں کہ پی ٹی آئی میں رہنا ہے کہ نہیں رہنا۔ عثمان بزدار صاحب کے والد صاحب ایم پی اے رہ چکے تھے، وہ خود الیکٹڈ اوفیشل رہ چکے تھے۔ اگر ایک الیکٹڈ اوفیشل کے گھر میں بجلی اور پانی نہیں آ رہا تو سب سے پہلے تو اس کا گریبان پکڑنا چاہیے کہ تم ایک الیکٹڈ آدمی ہو، تم اپنے گھر کے حالات نہیں ٹھیک کر رہے تو تم نے کسی اور کے گھر کے حالات کیا ٹھیک کرنے؟ تم اپنے گھر بجلی نہیں دے سک رہے، تم اپنی سڑک نہیں بنوا گھر کے تک بنوا سک رہے کہ لوگ تمہارے پاس پہنچ سکے جنہوں نے تمہیں ووٹ ڈالا ہے، تو تم نے باقیوں کے لیے کیا کرنا ہے؟ بات اہلیت کی ہے۔ اگر اتنے پارٹی میں اور کوالیفائڈ لوگ تھے جن کو سی ایم بنایا جا سکتا تھا، جو کہ اتنا بہتر پرفارم کر سکتے تھے، جو ایک جد و جہد میں تھے، اس آدمی کو تو پتہ ہی نہیں تھا کہ ہم لوگ کس پروسیس میں سے گزر کے یہاں آئے ہیں۔ اس آدمی کو تو اندازہ ہی نہیں تھا کن تکلیفوں میں سے یہ سب لوگ گزرے اور ساری پی ٹی آئی گزری ہے۔ ایک موقع پہلی دفعہ ملا اور ہمیں تحفہ ملا عثمان بزدار۔ مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف کل سے دیگر صوبوں میں سیاسی سرگرمیوں کا آغاز کریں گے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف کل بلوچستان کے دورے کے لیے کوئٹہ روانہ ہوں گے۔ تفصیلات کے مطابق مسلم لیگ نون کے قائد میاں نواز شریف اپنے دورہ بلوچستان کے دوران 20 سے زائد اہم سیاسی شخصیات سے ملاقاتیں کریں گے۔ سابق وزیر اعظم نواز شریف سے ملاقات کے بعد بلوچستان کے اہم سیاسی کھلاڑی مسلم لیگ نون میں شامل ہونے کا اعلان کریں گے۔ مسلم لیگ نون اور بلوچستان عوامی پارٹی کے درمیان سیٹ ایڈجسٹمنٹ کے معاہدے کا بھی اعلان متوقع ہے۔ مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف بھی نواز شریف کے ہمراہ بلوچستان جائیں گے۔ آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ بارش کے بعد اسموگ میں نمایاں کمی، طبی ماہرین کی شہریوں سے اسموگ سے بچاؤ کے لیے ماسک استعمال کرنے کی اپیل۔ جناح ہسپتال کے ڈاکٹر کاشف کا کہنا ہے کہ اسموگ ابھی مکمل طور پر ختم نہیں ہوئی، شہریوں کو احتیاط برتنی چاہیے۔ اسی پر ہمیں جوائن کیا ہے محمد بلال نے، مزید تفصیلات ان سے جانیں گے۔ جی بلال، اپڈیٹ کیجیے۔
جو بالکل شہر میں فضائی آلودگی کی جو شرح ہے اس میں خاصی جو کمی ہے یہ دیکھنے میں آ رہی ہے، اور 2 روز قبل جو بارش ہوئی تھی اس کی وجہ سے جو اسموک کا جو ایفیکٹ ہے یہ بہت زیادہ جو کم ہو چکا ہے، جس کی وجہ سے ہسپتالوں کے اندر جو مریض ہیں ان میں بھی واضح طور پہ جو کمی ہے یہ دیکھنے میں آ رہی ہے۔ اس وقت ڈاکٹر کاشف ہمارے ساتھ موجود ہیں، ہم سے پوچھتے ہیں کہ اس وقت ہسپتالوں میں اسموک کے مریضوں کی کیا صورتحال ہے، اور اب موسم چونکہ خوشگوار ہے، بہتر ہے، تو جو بچے ہیں جو بیمار افراد کو کس قسم کی احتیاطی تدابیر کی ضرورت؟ جی السلام علیکم جی، اللہ تعالیٰ نے جو باران رحمت ہوا پرسوں اس کی وجہ سے کافی بہتری ہے، ایئر کوالٹی انڈیکس کو بہتر ہوا ہے اور فضائی آلودگی میں واضح کمی آئی ہے، جس کی وجہ سے پیشنٹس بھی کافی کم آ رہے ہیں، اور جو ہے اس کے لیے حفاظتی تدابیر یہی ہے کہ ابھی بھی کم ہوئی ہے لیکن بالکل یہ خطرہ بھی ٹلا نہیں ہے۔ اس کے لیے ابھی وہی حفاظتی تدابیر جو ہے ماسک لگا کر نکلا جائے اور جو ہے کم سے کم باہر نکلا جائے، اور جو دھواں جو ہے وہ ہم زیادہ پیدا نہ کریں، اور جو گورنمنٹ نے پابندی لگائی ہے فصلوں کے جلانے پر اور غیر ضروری آگ جلانے پر، اس پر پابندی جو ہے اس سے بچا جا سکتا ہے، اور جو وہیکلز کا کم کیا جائے۔ میں پھر کہتا ہوں کہ اس میں جو ہے جو گورنمنٹ کی جو سروسز ہے جو اس کو کیا جائے، بس سروسز وغیرہ چلائی جائے، جس کی وجہ سے جو ہے پبلک ٹرانسپورٹ جو ہے اس کو فروغ دیا جائے۔ 1 کار 1% پالیسی جو لاہور کے اندر بہت کامن ہے اس کو ڈسکریج کرنا چاہیے اور پبلک ٹرانسپورٹ کو پروموٹ کرنا چاہیے۔ جی بالکل، وقتی طور پر کہا یہ جا رہا ہے کہ ایئر کوالٹی انڈیکس جو ہے یہ بہتر ہوا ہے، لیکن ابھی جو اسموک ہے یہ مکمل طور پہ ختم نہیں ہوئی، تو جو طبی ماہرین ہیں ان کی جانب سے کہا یہ جا رہا ہے کہ شہریوں کو ابھی بھی چاہیے کہ اسموک کے حوالے سے جو SOPs بنائے گئے ہیں اس پہ عمل درآمد کریں، ماسک کا استعمال چھوٹے بڑے یقینی بنائیں تاکہ اسموک کی وجہ سے جو مہلک بیماریاں ہیں ان سے بچا جا سکے۔ بہت شکریہ بلال۔ ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے زیر اہتمام صاف ہوا سے متعلق سیمینار، اسموک سے ہونے والی بیماریوں کے بارے میں آگاہی دی گئی۔ مزید جانتے ہیں سامیہ سعید سے۔ جی سامیہ بتائیے گا۔ جی بالکل، ہیومن رائٹس کمیشن آف پاکستان کے زیر اہتمام صاف ہوا سے متعلق سیمینار کا اہتمام کیا گیا، اور سیمینار میں طلباء و طالبات کی جو ہے وہ ایک کثیر تعداد میں شرکت دیکھی گئی ہے۔ یہ بھی دیکھا جا رہا ہے کہ یہاں پر جو ہے وہ لوگوں کو آگاہی دی جا رہی ہے سیمینار سے متعلق، تاکہ جو ہے ان میں اویئرنیس پیدا ہو سکے، اور ساتھ ہی ساتھ اسموک سے جو خطرات پیدا ہو رہے ہیں ان کے حوالے سے بھی جو ہے وہ یہاں پر آگاہی فراہم کی جا رہی ہے۔ میرے ساتھ اس وقت کونسل ممبر ہیومن رائٹس کے موجود ہیں۔ سعید صاحب، آپ مجھے بتائیے گا یہ سیمینار کا کیا مقصد تھا؟ سیمینار کا بنیادی مقصد یہ کہ ایک تو کلائمیٹ چینج کے متعلق بات کی جائے، لوگوں کو آگاہی دی جائے۔ اب آپ نے انٹرنیشنلی اگر انڈیکس دیکھا ہو تو لاہور اس وقت دنیا کے جو نا فرسٹ نمبر پہ پولوشن پہ، خاص طور ایئر پولوشن کی بات کریں، کبھی کہ لاہور ہوتا ہے، کبھی دہلی ہوتا ہے، پھر تیسرے نمبر کراچی بھی ہوتا ہے۔ تو یہ جو سردیوں کا موسم شروع ہوتا ہے تو یہاں پر بہت سارے جو کھیتوں کے باقیات ہیں اس کو جلایا جاتا ہے، لیکن اوورآل آپ دیکھیں کہ ویسے بھی جو ہمارے گاڑیوں کا دھواں ہے، ہمارے بٹوں کا دھواں ہے، اس کی وجہ سے بھی جو نا فضا میں بہت زیادہ آلودگی پھیلائی جاتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں شاید کراچی اس سے زیادہ پھیلاتا دھواں اگلتا ہوگا، لیکن چونکہ وہ سمندری کی ہوا کی وجہ سے وہ انڈیکس میں فرسٹ نمبر پہ نہیں آتا، لیکن لاہور ہمیشہ آپ دیکھیں گے پورے جو کلین ایئر کی وجہ سے جو پولوٹڈ ایئر ہے اس میں فرسٹ نمبر پہ آتا ہے، ہمیشہ دہلی سیکنڈ میں آتا ہے۔ تو اس کی جو نا آگاہی بہت ضروری ہے۔ بالکل، ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا ہے کہ کاشتکار جو ہیں وہ فصلوں کی باقیات جلانے کی بجائے انہیں مناسب انداز میں جو ہے وہ تلف کریں، اور یہ دیکھا جا رہا ہے کہ لاہور جو ہے وہ ہمیشہ ایئر کوالٹی انڈیکس میں پہلے نمبر پر ہی آ رہا ہے۔ تو ان کی جانب سے یہی کہا جا رہا تھا کہ آج کے سیمینار کا یہی مقصد ہے تاکہ لوگوں کو جو ہے وہ اس کے بارے میں آگاہی فراہم کر سکیں۔ جی شکریہ سامیہ۔ آپ کو بتائیں کہ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے مزار بی بی پاک دامن کا تفصیلی دورہ کیا، تزئین و آرائش اور توسیعی منصوبے کو جلد مکمل کرنے کا حکم دیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ توسیعی منصوبہ رواں ماہ میں ہی مکمل کیا جائے گا۔ تفصیلات کے مطابق نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی صبح سویرے مزار بی بی پاک دامن پہنچے، مزار کے تزئین و آرائش اور توسیعی منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ محسن نقوی نے مزار کے مرکزی حصے اور گنبد کے تزئین و آرائش کے کام کا مشاہدہ کیا اور سیکرٹری تعمیرات و مواصلات کو ضروری ہدایات دی۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے مزار کے ہر گنبد کو خوبصورت لائٹ سے روشن کرنے کا بھی حکم دیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے ملک کی ترقی، خوشحالی، استحکام، سالمیت اور امن کے لیے دعا بھی کی۔ مظلوم فلسطینیوں کے لیے خصوصی دعا کی گئی ہے۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب کا میو ہسپتال کا دورہ پر اثر رہا۔ 2.5 سال سے خراب لیڈی ایجسن سڑک کی سنی گئی۔ سڑک کو فوری طور پر کارپیٹ کروانے کے احکامات جاری کر دیے گئے۔ عمران اکبر کی رپورٹ دیکھیے۔
2.5 साल से तामीर के मुंतज़र लेडी एचिसन हस्पताल रोड की सुनी गई। निगरान वज़ीर आला की हदायत पर चीफ कॉर्पोरेशन ऑफिसर इकबाल फरीद लेडी एचिसन हस्पताल रोड पर पहुंचे। MO इंफ्रास्ट्रक्चर मियां साकिब ने ब्रीफिंग दी। एडमिनिस्ट्रेटर लाहौर राफिया हैदर ने सड़क को फौरी तौर पर कारपेट करवाने का हुक्म दे दिया। चीफ कॉर्पोरेशन ऑफिसर इकबाल फरीद का कहना है कि सड़क की तामीर के लिए रेट्स दोबारा लगाने के अहकाम दे दिए हैं। 10 रोज में सड़क तैयार होगी। ये इंशाल्लाह हम कोशिश कर रहे हैं कि 10 दिनों में इसको असफाल्ट कर दिया जाए, लेकिन इन द मीनवाइल CM साहब ने कहा है इसको RCC किया जाए। अब हम इसको ये देख रहे हैं कि RCC करना बेहतर है। ये हम मीटिंग करेंगे एडमिनिस्ट्रेटर से और कोशिश है कि 10 दिनों के अंदर इंशाल्लाह इसकी रोड की हम तामीर मुकम्मल कर सके। MO इंफ्रास्ट्रक्चर मियां साकिब का कहना है कि मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने रोड कट का तखमीना 2 करोड़ लगाया। तखमीना वासा को भिजवा दिया गया था, मगर वासा ने रकम रिलीज न की। पब्लिक की डिमांड पे और लोगों की तकलीफ को मद्देनजर रखते हुए हमने अपने MCL के फंड से ये प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया और इस पे हम काम कर रहे हैं। 2.5 साल के बाद 600 मीटर लंबी रोड का तखमीना 2 करोड़ से बढ़कर 4 करोड़ हो चुका है। मेट्रोपॉलिटन कॉरपोरेशन का फील्ड ऑपरेशन जारी। रेगुलेशन विंग ने शहर से 146 तजावुजात का सफाया कर दिया। स्मोक के तदारुक के लिए शाहराहों पर पानी का छिड़काव भी किया गया। तफसीलात के मुताबिक डिप्टी कमिश्नर और एडमिनिस्ट्रेटर बल्दिया उस्मा राफिया हैदर की हिदायत पर चीफ ऑफिसर इकबाल फरीद की निगरानी में तमाम जोनल अफसरान मुतहरिक हो गए। तजावुजात पर 95 अफराद को नोटिस और जुर्माने भी किए गए हैं। शहर के मुख्तलिफ मकामात से 252 बैनर्स और स्टीमर्स भी हटा दिए गए। चील गोश्त के 5 पॉइंट्स के खिलाफ कार्रवाई की गई। सर्विस विंग की जानिब से 290 स्ट्रीट लाइट्स की मरम्मत और बहाली का काम किया गया, जबकि प्लानिंग विंग ने 3 गैर कानूनी तामीरात पर नोटिस जारी किए काम को बंद करवा दिया। एडमिनिस्ट्रेटर MCR राफिया हैदर का मजीद कहना है कि इंसदाद स्मोक के लिए 43 पॉइंट्स पर पानी का छिड़काव भी किया गया है। लंदा बाजार बोहड़वाला चौक पर तजावुजात की भरमार होने लगी। बोहड़वाला चौक पर खरीदारों का रश लग गया। रोड पर गर्म मलबूसात के स्टॉल्स लग जाने से ट्रैफिक की रवानी मुतासिर होने लगी। तजावुजात के बाइस 3 लेन रोड की सिर्फ 1 लेन खुली है। शाहजेब शहजाद की रिपोर्ट देखिए। शहर में तजावुजात के मसाइल हल नहीं हो सके। सर्दी आते साथ ही बोहड़वाला चौक पर भी तजावुजात की भरमार। गर्म मलबूसात के स्टॉल्स ने तजावुजात की शक्ल में सड़क को लपेट में ले लिया। 3 लेन रोड तजावुजात के बाइस सिर्फ 1 लेन ही खुली है। शहरी कहते हैं तजावुजात के बाइस सड़क पर हादसा रोनुमा होते हैं और ट्रैफिक के बहाव में भी खलल पड़ता है। शहरियों ने यह भी बताया कि लंडे के कपड़े भी कुव्वत खरीद से बाहर होते जा रहे हैं। पिछले साल की निस्बत इस साल कपड़ों का रेट 3 गुना हो चुका। इसको थोड़ा सा ये रेडियन जो है ना आगे पीछे करवा के रास्ता मुकम्मल करवाना चाहिए। पार्किंग देख लें, पार्किंग ये निज़ाम देख लें, ये सारा निज़ाम, कोई एम्बुलेंस गुजर नहीं हो बहुत मुश्किल हो जाता है। काफ़ी फ़र्क आया है। पहले एक चीज़ 50 रुपये 100 रुपये में मिल जाती थी सेकंड हैंड जो थी, अभी 400-500 रुपये मांग रहे हैं। ट्रैफिक बहाल करवाने और शहरियों को मसाइल से निकालने के लिए मुतल्लिका महकमों को तजावुजात के खिलाफ ऑपरेशन करना होगा। कैमरामैन बाबर के साथ शाहजेब शहजाद, लाहौर न्यूज़।